बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वो एक बदसूरत लड़की थी। रंगत सियाह थी, होंठ मोटे थे, बाल करली और उलझे हुए, हाथ और पाँव बड़े, आवाज़ बैठी हुई, कंधे झुके हुए, आंखें बाहर की तरफ उबली हुई, कमर अंदर की तरफ दबी हुई और नाक पकौड़ा सी। इसके चेहरे की जिल्द भी अल्लाह माफ़ करे गोबर के ओपले की तरह कदरी और लकीरदार थी। वो किसी जाविये, किसी एंगल से खूबसूरत दिखाई नहीं देती थी, लेकिन वो इसके बावजूद कंपनी की कामयाब तरीन सेल्स गर्ल थी। वो न्यूयॉर्क के एक ग्रोसरी चेन में काम करती थी। अमेरिका में इस चेन के सैकड़ों स्टोर थे। न्यूयॉर्क में बड़ा स्टोर था और वो इस बड़े स्टोर की सेल्स गर्ल थी। कंपनी हर महीने अमले की कारकर्दगी का जायज़ा लेती थी। वो हर जायज़े में पहले नंबर आती थी। इंतज़ामिया इसकी कारकर्दगी पर हैरान थी। कंपनी के सदर ने एक दिन इससे कामयाबी का गुर पूछ लिया। ये कंपनी की सालाना मीटिंग थी। मीटिंग में सिर्फ एग्जेक्टिव्स और डायरेक्टर्स शरीक थे। वो कंपनी की तारीख की वाहिद मुलाजमत थी जिसे डायरेक्टर्स और एग्जेक्टिव्स ने इस आला तरीन मीटिंग में शिरकत की दावत दी और इस कंपनी की पॉलिसी साजों के सामने कामयाबी का गुर पूछा गया। कंपनी का सदर मीटिंग को चेयर कर रहा था। वो इस बदसूरत लेकिन कामयाब तरीन सेल्स गर्ल के चेहरे पर नजरें जमाए बैठा था। लड़की ने मुस्कुराकर जवाब दिया, 2 गुर है। मीटिंग में मौजूद तमाम गुरु इसे गौर से देखने लगे। इसने जवाब दिया, पहला गुर मेरी जिस्मानी बदसूरती है। मेरे जिस्म में कोई चीज़ खूबसूरत नहीं थी। मैं बचपन ही में अपनी इस खामी को समझ गई। चुनांचे मैंने अपने जहन, अपनी अखलाकियात और अपनी ज़ुबान को खूबसूरत बना लिया। मुझे देखने वाले मुझे मुस्तरद कर देते हैं, लेकिन मुझसे मिलने वाले, मेरे साथ गुफ्तगू करने वाले और मेरे साथ डील करने वाले मुझे कभी भूल नहीं पाते। ये मुझे हमेशा याद रखते हैं। इसने सांस लिया और इसके बाद बोली, और दूसरा गुर मेरा दूसरा पैरा है। मैं अपने कस्टमर को काउंटर पर खड़ा करती हूँ और इसके पास 2 बार आती हूँ। मीटिंग में शरीक डायरेक्टर्स को पहली बात फ़ौरन समझ आ गई। ये जान गए कंपनी की बदसूरत तरीन सेल्स गर्ल अखलाकियात, गुफ्तगू और डील में खूबसूरत तरीन है। चुनांचे ये अपने लब व लहजे, अंदाज़ गुफ्तगू और मैनर्स के ज़रिए गाहकों को गिरफ्त में ले लेती है, लेकिन उन्हें दूसरे पैरे का गुर समझ न आया। लिहाजा वो आंखें फाड़ फाड़ कर इसकी तरफ देखने लगे। खातून मुस्कुराई और नरम लहजे में बोली, फ़र्ज़ कीजिए आप मेरे कस्टमर हैं। आप मेरे काउंटर पर 1 किलोग्राम चीनी लेने आते हैं। मैं इस स्टोर में जाऊंगी, किलोग्राम के तेले में ज़रा सी चीनी कम डालूंगी। ये तेला गाहक के सामने लाऊंगी, इसे तराजू में रखूंगी। चीनी कम होगी, मैं वो तेला और गाहक वहाँ छोड़कर स्टोर में जाऊंगी और वहाँ से बाकी चीनी लेकर दोबारा वापस आऊंगी। मेरे दूसरी बार अंदर जाने, वापस आने और थोड़ी सी चीनी ज़्यादा डालने से गाहक को अपनी अहमियत का एहसास होगा। वो मुझसे मुतासिर हो जाएगा। चुनांचे वो हर बार हमारे स्टोर से ग्रोसरी ख़रीदेगा। वो हर बार मुझसे सौदा ख़रीदने की कोशिश भी करेगा। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के लिए ये एक अजीब गुर था। डायरेक्टर सेल्स ने कुर्सी पर पहलू बदला और इससे मुखातिब हुआ, मलिया, लेकिन हमारे स्टोर की ज़्यादातर मसनूआत पैकेट्स में होती है। आप इनका वज़न नहीं कर सकती। मलिया मुस्कुराई और पूरे यकीन से बोली, सर मैं गाहक की टोकरी में से कोई पैकेट उठाती हूँ, इसका वज़न करती हूँ। वो पैकेट अगर वज़न में कम हो तो मैं इसकी जगह पूरे वज़न वाला पैकेट रख देती हूँ, और अगर तमाम पैकेट्स का वज़न कम हो तो मैं डब्बे खोल कर इस पैकेट का वज़न पूरा कर देती हूँ। गाहक मेरी इस तवज्जो से मुतासिर हो जाता है। डायरेक्टर सेल्स ने पूछा, क्या दूसरी सेल्स गर्ल ऐसा नहीं करती? मलिया ने मुस्कुराकर जवाब दिया, सर वो खूबसूरत है और ख़ूबसूरती को तकनीक की ज़रूरत नहीं होती। खूबसूरत लोग अपने खूबसूरत फिगर, अपनी खूबसूरत आंखों, अपने खूबसूरत होंठों, अपने कद काट और अपने खूबसूरत हाथों और पाँव को अपनी ताकत समझ लेते हैं। ये इसे अपना सेल्स पॉइंट बना लेते हैं और ये भूल जाते हैं लोगों को आपकी मुस्कुराहट अपनी तरफ मुतवज्जो तो कर सकती है, ये उन्हें अपने पास ठहरा नहीं सकती। मरीज़ों को अच्छी नर्स चाहिए होती है, खूबसूरत नर्स नहीं। आप इंतहाई खूबसूरत नर्स हैं, लेकिन आप मरीज़ के बाजू की गलत जगह पर इंजेक्शन लगा देते हैं, तो क्या मरीज़ आपकी खूबसूरती की वजह से खामोश रहेगा? हरगिज़ नहीं, वो तूफ़ान खड़ा कर देगा। लोग खूबसूरत मॉडल की वजह से फ्रिज का इश्तिहार तो देख लेते हैं, लेकिन ये जब भी फ्रिज ख़रीदेंगे ये फ्रिज की कारकर्दगी को जहन में रखकर ख़रीदेंगे। ये मॉडल के हुस्न के जलवों को देखकर नहीं ख़रीदेंगे। अखलाकियात, बिहेवियर और आपकी शाइस्तगी आपकी असल ताकत होती है,
اور آپ کو اس طاقت کا استعمال سیکھنا چاہیے۔ وہ رکی اور دوبارہ بولی، اور دوسری بات، میری دوسری کولیگز اپنا پیرا بچانے کے لیے عموماً اسٹور سے لفافے میں زیادہ چینی ڈال کر لاتی ہے۔ یہ گاہک کے سامنے چینی تولتی ہے، لفافے میں موجود زائد چینی نکالتی ہے اور 1 کلو گرام کا پیکٹ بنا کر گاہک کو دے دیتی ہے۔ یہ چینی پوری ہوتی ہے، لیکن گاہک کیونکہ لفافے سے چینی نکلتے دیکھتا ہے، سیلز گرل نے اسے پوری چینی نہیں دی، اور یہ غلط سوچ اس سیلز گرل اور اسٹور دونوں کو نقصان پہنچاتی ہے۔ چنانچہ میرا خیال ہے ہم اگر اپنے اسٹور میں دوسرے پیرے کو لازم قرار دے دیں تو ہماری سیل میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے اور سیلز مین اور سیلز گرل کی کارکردگی بھی بہتر ہو سکتی ہے۔ اس معمولی سی ٹپ سے بورڈ کے تمام ارکان متاثر ہو گئے اور وہ اپنی نشستوں سے اٹھے اور ملیہ کے لیے تالیاں بجانا شروع کر دی۔ یہ ملیہ بعد ازاں امریکہ کی نامور سیلز گرل بنی۔ اس نے نئے سیلز مین اور سیلز گرلز کی ٹریننگ کا سلسلہ شروع کیا اور امریکہ کے ہزاروں سیلز مین کو سیلز کی ٹریننگ دی۔ آپ ملیہ کی کامیابی پر غور کریں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ اس نے اپنی بدصورتی کو اپنی طاقت بنا لیا تھا۔ یہ جان گئی تھی اس کے پاس لوگوں کو متاثر کرنے کے لیے خوبصورت آنکھیں، خوبصورت ہونٹ، خوبصورت چہرہ، خوبصورت گردن اور خوبصورت قد و کاٹ نہیں، اس کی چال بھی مستانی نہیں اور اس کا سراپا بھی خوبصورت نہیں۔ چنانچہ اس کے پاس ایک ہی آپشن بچتا ہے، یہ اپنے اندر کی ملیہ کو اتنا خوبصورت بنا لے کہ اس کی اندرونی اچھائیاں اس کی بیرونی خامیوں پر پردہ ڈال دے، اس کے اندر کی روشنی اس کے باہر کے اندھیروں میں چمک پیدا کر دے۔ ملیہ نے اپنے اندر پر توجہ دی اور اس کی پوری کائنات بدل گئی۔ قدرت ہمیں 8000 صلاحیتیں دے کر دنیا میں بھجواتی ہے۔ آپ اگر دنیا کے تمام ٹریڈرز، تمام پیشوں اور تمام کاموں کی فہرست بنائیں تو یہ فہرست 85 کے عدد سے اوپر نہیں جائے گی، جبکہ قدرت ہمیں ان 85 پیشوں یا مہارتوں کے لیے 8000 صلاحیتیں دے کر دنیا میں بھجواتی ہے۔ ہم اگر ان 8000 صلاحیتوں میں سے صرف تو دنیا 1000 سال تک ہمارا نام یاد رکھنے پر مجبور ہو جائے گی۔ دنیا میں ایسے لوگ گزرے ہیں جو ایک سوئی زمین پر گاڑتے تھے، دوسری سوئی لے کر 3 گز کے فاصلے پر بیٹھ جاتے تھے، یہ دوسری سوئی پھینکتے تھے اور یہ سوئی زمین پر گڑی سوئی کے ناکے سے گزر جاتی تھی۔ یہ ان 8000 صلاحیتوں میں سے ایک صلاحیت کا استعمال تھا۔ بھارت میں آج بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو کھائے پیے بغیر 2 سال گزار دیتے ہیں۔ جانوروں کی بولیاں سمجھنے اور بولنے والے سینکڑوں لوگ موجود ہیں۔ اومیاکون روس میں دنیا کا سرد ترین گاؤں موجود ہے۔ اس کا درجہ حرارت -50 سے -70 ڈگری سینٹی گریڈ تک چلا جاتا ہے۔ اس درجہ حرارت میں زندگی ممکن نہیں رہتی، مگر اس گاؤں میں آج بھی 500 لوگ موجود ہیں۔ یہ لوگ سردی کے موسم میں بھی باہر نکلتے ہیں اور زندگی کے زیادہ تر تقاضے پورے کرتے ہیں۔ مریخ پر بھی زندگی ممکن نہیں، مگر انسان مریخ پر جانے کے لیے پرتول رہا ہے۔ سمندر کے اندر میلوں گہرے گڑھے ہیں۔ دنیا کا گہرا ترین گڑھا بحیرہ اوقیانوس میں ماریانا ٹرینچ ہے۔ لوگ اس گڑھے میں اترنے اور اس کی گہرائی تک جانے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہ کسی نہ کسی دن چلے بھی جائیں گے، اور یہ ان 8000 صلاحیتوں میں سے چند ہے جو قدرت ہمیں دے کر دنیا میں بھجواتی ہے، لیکن ہم اپنی جسمانی کمزوریوں، اپنی جسمانی ساخت کی خرابیوں کو رکاوٹ بنا کر پوری زندگی رو دھو کر گزار دیتے ہیں۔ اس دنیا میں جس میں زرافے خوراک کے لیے اپنی گردن لمبی کر لیتے ہیں، ہم انسان اس دنیا میں اپنے چہرے کے رنگ سے ہار جاتے ہیں، ہم اپنے قد کاٹ سے مار کھا جاتے ہیں۔ ہم کس قدر بیوقوف ہیں، ہم یہ نہیں جانتے قدرت نے ہمیں 8000 صلاحیتیں دی، ان میں سے صرف 36 دوسرے لوگوں کو نظر آتی ہے، باقی 7964 ہمارے اندر چھپی ہے، لیکن ہم پوری زندگی اپنے ان 7964 دوستوں کو آواز نہیں دیتے، ہم انہیں جگانے، انہیں اٹھانے کی کوشش نہیں کرتے، لہٰذا ہم اپنی جسمانی کمزوریوں کا رو کر دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں۔